इनके फस्तायत का डट के मुकाबला करेंगे। आवाम का मोमेंटम देख के क्या लग रहा है आज? अवाम पाकिस्तान के साथ है, अवाम इमरान खान के साथ है। बड़ी तादाद में लोग निकले हैं आज कुछ अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन किराम ये देख सकते हैं बड़ी तादाद में यहाँ पर जो है लोग निकल आए हैं। ये आलिया हमजा साहबा जैसे पहुंची हैं यहाँ पर एक बड़ी तादाद के अंदर जो है लोग पहुंचे हैं। इधर पंजाब आलिया हमजा मलिक पहुंची हैं। एक जिंदाबाद का जो है नारा लगाया जा रहा है। आप देख सकते हैं चीफ ऑर्गेनाइजर को जो है वो अपने एहसार में लिया है लोगों ने, आप मुलाजा कर सकते हैं। ठीक है, अवाम का जोशो खरोश आपके सामने है। अवाम चार्ज है और इंशाल्लाह यकम जून को ढोल की कामयाबी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह ताला इस कैंपेन का जो इख्तिताम होगा वो हमारा समड़ियाल में जलसे से होगा और इंशाअल्लाह ताला पीटीआई ये बता देगी कि पीटीआई वो हकीकत है जो इससे इतने जुल्म सितम के बावजूद ना कोई हरा सका ना कोई झुका सका। वजीर आजम खान साहब की रिहाई के लिए हम अनाउंस कर रहे हैं समड़ियाल में जलसा रात 8 बजे और जगह आपको मिल जाएगी थ्रू सोशल मीडिया। सवाल के लिए आप मुलाजा कर सकते हैं। ये चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक का इस्तकबाल किया जा रहा है इस टाइम समड़ियाल जो है सियालकोट के अंदर। आप मुलाजा कर सकते हैं। मैडम आज ऐसा लग रहा है कि पूरा समड़ियाल सड़कों पर निकला है, क्या कहेंगी? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तानी अवाम इमरान खान ने जगा दी थी, आज उन्होंने खौफ के बुत भी तोड़ दिए। जितनी फस्तायत सियालकोट में हुई थी, पंजाब में हुई थी, मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि खान उसी दिन रहा होगा जब आप निकलेंगे और आप निकल के अपने वोट को ढोल के ऊपर मोहर लगाएंगे। जलसा है, जलसा हम अनाउंस कर चुके हैं और उसके बाद पोलिंग डे, सबसे जरूरी पोलिंग डे। जलसा करने दिया जाएगा समझती है? देखिए मैं इतना समझती हूँ कि हम तो हर काम करेंगे क्योंकि हम पुरअमन तौर पे करते हैं, हमने कोई फसाद या वो तो करना नहीं है। जो हमारा सियासी हक है हम वो इस्तेमाल करेंगे। इंशाल्लाह पीटीआई लागी, पीटीआई जत गई, अल्लाह का फजल है, फान शाद कुमर जत गया इंशाल्लाह, पीटीआई के साथ है। नाज़रीन इकराम ये मनाजर आपको दिखा रहा हूँ। चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक जो है वो यहाँ पर पहुँची हैं। आप देख सकते हैं फूल निछावर किए जा रहे हैं कंपेन की सूरत में। यहाँ पर सियालकोट पहुँची हैं ये चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक हैं जो आप स्क्रीन पर उनको मुलाजा कर रहे हैं। ये देख सकते हैं कि आवाम की एक बड़ी तादाद जो है वो इस टाइम समड़ियाल की सड़कों पर निकल आई है जैसे ही चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा की आमद हुई है। और ये आप मुलाजा करें चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक साहबा को, ये आप देख सकते हैं एक बड़ी तादाद जो है वो चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा मलिक के साथ मौजूद है। और ये वोट देकर जुल्म का बदला वोट से, जबर का बदला वोट से, की जेल का बदला, मुसीबतों का बदला वोट देकर देगी। हमारे कैंडिडेट साहब इधर मौजूद हैं, फाकिर निशाद साहब ढोल के ऊपर मोहर लगाएगी। ये जो समड़ियाल की सियालकोट की गयूर अवाम है। और उसके अलावा मैं सबसे ये कहना चाहती हूँ कि हमारा जुम्मे वाले दिन रात 8 बजे जलसा है। पूरी अवाम को मैं ये कहती हूँ कि खान साहब के लिए निकले, समड़ियाल में निकले और यहाँ पर हमारे कैंडिडेट के साथ खड़े होकर, पीटीआई के साथ खड़े होकर, वजीर आजम खान साहब के साथ खड़े होकर एक ही नारा लगाए, इमरान खान जिंदाबाद। मैडम बात करनी इनके फस्तायत का डट के मुकाबला कर रहे हैं। बड़ी तादाद में लोग निकले हैं आज कुछ अल्हम्दुलिल्लाह। जो मनाजर है वो आपके सामने रख रहा हूँ। सियालकोट सड़कों पर निकल आया है, ये आप मुलाजा कर सकते हैं। सियालकोट समड़ियाल ज़िमनी इलेक्शन
ہونے جا رہا ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں ایک بڑی تعداد میں لوگ اس ٹائم روڈ پر نکل آئے ہیں اور ایک بڑی تعداد یہاں پر جو ہے وہ کارکنان کی نظر آ رہی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ جو امیدوار ہیں گمن صاحب یہ بھی یہاں پر موجود ہے, چیف آرگنائزر پنجاب علی حمزہ ملک کے ساتھ. یہ نوٹ جو ہے نچھاور کیے جا رہے ہیں علی حمزہ پر. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سیالکوٹ کے اندر چیف آرگنائزر پنجاب علی حمزہ پر جو ہے وہ نوٹ نچھاور کیے جا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ نظر کر سکتے ہیں چیف آرگنائزر چیف آرگنائزر علی حمزہ صاحبہ کے ساتھ آپ جو امیدوار ہیں گھمن صاحب تحریک انصاف کے. سیالکوٹ کے آپ کو مناظر اس ٹائم سیالکوٹ سمریال کے مناظر آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں پر ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے, یہ آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں. چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ ملک جو ہے وہ لاہور سے کمپین کرنے کے لیے پہنچی ہیں اور یہ اس ٹائم ان کا جو ہے وہ استقبال کیا جا رہا ہے. آپ ان کو سکرین پر جو ہے ملاحظہ کر سکتے ہیں. یہ چیف آرگنائزر پنجاب علی حمزہ ملک جو ہیں وہ پہنچی ہیں الیکشن کمپین کے لیے. ہم گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے. میڈم بتائیے گا کہ پہلے الیکشن ذرا مختلف تھا, اس دفعہ کھلا میدان دے دیا گیا آپ لوگوں کو, کیا کہیں گی؟ کھلا میدان تو ہمیں کبھی نہیں ملا, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ڈھول آج یہاں بج رہا ہے جو ہمارے کینڈیڈیٹ کا انتخابی نشان ہے, اسی ڈھول کی تھاپ میں ہم وزیر اعظم عمران خان کو رہا کرا کر آئیں گے. جس طرح ورکر کا جوش اور جذبہ ہے, کیا کہیں گی اور کیا دیکھ رہی ہے اس دفعہ جیتنے؟ صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ پورا پاکستان پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. میں اس وقت جو ہمارے سیالکوٹ کے غیور لوگ ہیں ان کو صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ یہ مت سمجھیں آپ کا ووٹ ضائع جائے گا. یہ جو ظلم ہوا ہے, یہ جو جبر ہوا ہے, یہ جو فسطائیت ہوئی ہے, اس کا بدلہ آپ نے اس ووٹ سے لینا ہے, ڈھول کے اوپر مہر لگا کر لینا ہے. اور وزیر اعظم عمران خان کو آپ نے اس وقت کامیاب بنانا ہے. یہ کامیابی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کامیابی ہے. ان کا جو یہ جیل کا بدلہ ہے, ان کے ساتھ ہونے والی تکلیف کا بدلہ ہے, وہ صرف اس وقت اس ووٹ سے ہوگا. میڈم آپ کا انتخابی نشان بلہ ہے لیکن ڈھول پہ آپ لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں میری ایک بات سنیں, اب تو پاکستانی عوام نے یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے اس کو ہر نشان پر, مولی, گاجر, بینگن پر جو ہے ہرایا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ڈھول پر بھی ہرائیں گے. میں تو بار بار کہہ رہی ہوں کہ آپ کو نظر آئے گا جب وزیر اعظم خان صاحب وزیر اعظم بنیں گے اور جب اڈیالہ سے نکلیں گے تو پورے پاکستان میں صرف. میڈم سمبڑیال کی عوام آپ کو کیوں ووٹ دے, باقی پارٹیوں سے آپ میں کیا ڈفرینس ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں صرف اتنا سمجھتی ہوں اس وقت تو صرف ایک ہے وزیر اعظم خان جو پاکستان کی شان ہے, پاکستان کی پہچان ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ جو سمڑیال کی غیور عوام ہے وہ صرف عمران خان کے ساتھ ہے, وہ کیا پورا پاکستان, کیا ہر بندہ صرف پاکستان کے ساتھ. میڈم سمبڑیال کی عوام کو جو ہے وہ کیا پیغام دینا چاہیں گی الیکشن ڈے والے دن, وہ کس جذبے سے کس طرح نکلیں, کیا کہنا چاہیں گی اس پر؟ صرف اتنا کہوں گی ہمارے لیے یہ الیکشن ڈے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ سب لوگوں سے یہی ایک گزارش ہے کہ صبح سارے کام اس دن بعد میں ہوں گے. پہلے آپ نے ووٹ دینے نکلنا ہے, ڈھول کے اوپر مہر لگانی ہے اور اس کے بعد اپنے ووٹ کی حفاظت بھی آپ خود کریں گے.